अपनी औलाद को इज्जत दो जो तुम्हारे ज़माने के लिए नहीं अगले ज़माने के लिए पैदा किए गए, ये तुम्हारे लिए अच्छी यादों का सबब भी बन सकते हैं और बुरी यादों का सबब भी बन सकते हैं, ऐसा उनको इज्जत दो। फिर अल्लाह के नबी ने फरमाया अकरमु औलादुकुम, अपनी औलाद का इकराम किया करो, इज्जत दिया करो। फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तशरीफ़ लाती थी तो आप उनके लिए खड़े हो जाते थे, आगे बढ़ के उनका इस्तकबाल करते थे, फिर उनका हाथ पकड़ते थे, हाथ का बोसा लेते थे, फिर उनको चारपाई के पास लाते थे, पहले उनको बिठाते थे फिर खुद बैठते थे। शायद हम अपने बच्चों के साथ ऐसा ना करते थे। मैं उर्दुन में था तो एक वहाँ हमारे अरब दोस्त तबलीग में, वो और मैं कमरे में बैठे थे, दो नौजवान आए तो उनके लिए खड़े हो गए, ओयूनी ओयूनी, मेरी आँखें, मेरी ठंडक। मैं समझा ये किसी बड़े मालदार आदमी के बेटे हैं तो जिनको ये प्रोटोकॉल दे रहा, इतना प्रोटोकॉल दिया कि मैं बड़ा हैरान हुआ। तो जब वो चले गए बच्चे तो मैंने उससे पूछा शेख समीर कौन थे, अब मेरे जहन में था कि ये किसी बड़े आदमी के बेटे, मैंने कहा ये मेरे बेटे थे। तो अपने बेटों के साथ ऐसे करते, मैं तो हमेशा ऐसे करता हूँ, मैंने कहा मैंने आज तक ऐसा नहीं किया, मैंने कहा मैंने तो इतना पढ़ा भी है, इतना पढ़ाया भी है, लेकिन मैंने आज तक ये नहीं किया। अकरम औलाद को, औलाद को इज्जत दो, ये मैंने आज ज़िंदगी में पहली दफ़ा तुम में देखा। ये इज्जत लौट के वापस आती है। माँ बाप होने की वजह से एक ना हाकिमाना जहन बना होता है तो उसकी वजह से कमी बेशी हो जाती। तो मेरे नबी ने बच्चे के साथ क्या मामला किया, क्या डील किया, पहले अल्लाह की किताब से देखते हैं तो अल्लाह ने इसको सबसे बड़ी बशारत जिक्र किया, फबशरनाहु बिगुलामिन हलीम, हमने खुशखबरी सुनाई। फिर अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों की सिफात में से एक सिफत ये जिक्र की कि वो ये मुझसे मांगते हैं रब्बना हब लना मिन अज़्वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रत अय्युनिन वज़अलना लिल्मुत्तक़ीना इमामा। ये ऐसी ताकतवर दुआ है। अरबी ज़ुबान में देने के तीन लफ्ज़ हैं, आता आता वहाबा, तीन लफ्ज़। आता का मतलब है देना, लेकिन उसमें वापस लेने का भी इहतमाल होता है। आता का मतलब होता है दे देना, वापस नहीं लेना। इन आतीना कल कौसर, हमने आपको जन्नत की चाबी दे दी, अब वापस नहीं लेंगे। तो तिल मुल्क मन तशा, हम जिसको चाहते हैं बादशाही देते हैं लेकिन वापस भी ले सकते हैं। वतन ज़ुल मुल्क में मन तशा, उसके साथ ही लगा हुआ आता देना जिसमें वापस लिया जा सकता, आता अतिया देना वापस नहीं लेना, वहाबा वो चीज़ देना जिसका लेने वाले को ख्वाबो ख्याल भी ना हो, वो देना तसव्वुर में हो कि मुझे ये मिलेगा तो थोड़ी खुशी होती, जब तसव्वुर से बालातर होकर मिलता है तो खुशी की इंतहा होती, उसके लिए अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है वहाबा। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी रब हब ली मिन अस्सालिह, हब आतेनी, आतेनी भी ठीक था, रब आतेनी मिन अस्सालिह, या अल्लाह मुझे नेक बच्चा दे, रब हब ली मुझे हिबा हो ऐसा कि जो मेरे तसव्वुर से भी बाला था। तो उनकी दुआ क्या है, वो कहते हैं रब्बना हब लना मिन अज़्वाजिना व ज़ुर्रियातिना। अजवाज बीवी खाविन दोनों पे बोला जाता, एक फैमिली के लिए आ रहा है तो फैमिली तीन तरह होती है, खाविन बीवी औलाद, तो तीनों अजवाज के लफ्ज़ ने दोनों को ले लिया है, खाविन को भी बीवी को।
اور ضروریات نہ نے صرف اپنی بچوں کو نہیں لیا باقی پوتے پوتیاں نواسے نواسیاں ان سے اگلی نسل کو ضروریات آنے والی ساری نسل کو کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کی خوبیوں میں سے ایک خوبی یہ بیان کی ہے کہ وہ مجھ سے یہ کہتے ہیں کہ ہمیں ایسی اولاد اور ایسی بیوی دے ایسا خاوند دے جو ہمارے تصور سے بھی بالا تر ہو. وہ کیا ہو؟ وہ قرۃ اعین, آنکھوں کی ٹھنڈک ہو. آنکھوں کی ٹھنڈک اردو کا محاورہ نہیں ہے, یہ عربی کا محاورہ ہے, ہم نے وہاں سے لیا ہے. لہذا ہم اس لفظ کی طاقت کو نہیں سمجھ سکتے جب تک کہ ہم عرب کا جغرافیہ اور عرب کی معاشرت نہ جانتے ہوں. میں تھوڑی وہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو آنکھوں کی ٹھنڈک کی طاقت کا اندازہ ہو سکے. عرب صحرائی ملک ہے اور صحرا میں طوفان اٹھتے ہیں, ریت مسافر ہوتا ہے تو ریت اس کی آنکھوں میں پڑتی ہے, وہ آنکھیں بند نہیں کر سکتا ہے. اونٹ تو اپنی آنکھیں بند کر لیتا ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو ڈبل یہ دی ہیں پلکیں, تو اس میں ایسے بند کرتا ہے تو ریت کا ایک ذرہ اندر نہیں جاتا. لیکن جو اس کو ڈرائیو کر رہا ہے وہ تو آنکھیں نہیں بند کر سکتا, پھر راستہ کیسے ڈھونڈ, تو وہ یوں کرتا ہے یوں کیسے, تو اس کی آنکھوں میں وہ گرم ریت جا رہی ہے جا رہی ہے جا رہی ہے, اس کی آنکھیں جل رہی ہیں جل رہی ہیں. اس کو دائیں بائیں کوئی غار نظر آ جاتا, کوئی اونٹ نظر آ جاتا, تو وہ بھاگ کے وہاں جاتا ہے, اپنی سواری کو بٹھاتا ہے, اپنی مشکیزے میں سے پانی نکالتا ہے, آنکھوں میں ڈالتا ہے, شکر ہے آنکھیں ٹھنڈی ہو. یہاں سے یہ محاورہ بنا قرت اعین, آنکھیں ٹھنڈی ہو. چونکہ ہم تو ریت کے طوفان دیکھتے نہیں, اور مٹی کا طوفان ہوتا ہے تھوڑی دیر کو چلا جاتا ہے, وہاں تو گھنٹوں ریت کے طوفان ہوتے ہیں. تو ایک آدمی آگ میں سے نکل کے, اور مجھے اس کا تھوڑا سا اندازہ ہے, ایسے میں ایسے ہی بچپن تھا چھوٹا, تو وہ انگیٹھیاں ہوتی تھیں بڑی بڑی, اس میں آگ جلائی جاتی تھی جا کے, تو اس کے اوپر چیزیں پڑی تھیں. میں اتنا چھوٹا تھا کہ میں پوری طرح اس کو دیکھ بھی نہیں سکتا تھا, تو میں نے پنجے اوپر کیے اور پتہ نہیں کیا چیز میں لے رہا تھا, میں نے اسے ہاتھ مارا ایک ڈبے کو, تو ڈبے میں سرخ مرچیں تھیں, وہ ساری میری آنکھوں میں آ کے گئی, میری آنکھیں بھر گئیں سرخ مرچوں سے. تو ساری رات میری چیختے گزر کہ آنکھ ٹھنڈی نہیں ہو رہی. تو قرۃ اعین, ایسی اولاد دے, ایسی فیملی دے جن کو دیکھ کے آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں. باہر سارے گرم طوفان ہیں اور گھر میں آتا ہوں تو آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی ہیں.